रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान वसीम और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जहांज़ेब अब्बासी। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब तरमीम के हवाले से हुकूमत की और मुतासरा फ़रीक़ैन की इंट्रा कोर्ट अपीलों पर फ़ैसला सुना दिया गया। सबसे पहले तो प्रोग्राम में जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तफसीली फ़ैसला जारी किया गया है हुकूमत की और मुतासरा फ़रीक़ैन की इंट्रा कोर्ट अपीलों पर, सबसे पहले तो इस फ़ैसले के जो अहम मदरजात हैं वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे और फिर जहांज़ेब अब्बासी के साथ आप नाज़रीन को ये भी बताएंगे कि इस फ़ैसले से क्या इमरान ख़ान को कोई रिलीफ मिल सकेगा। इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड का केस है, इसके अलावा तोशाखाना 2 का मुकदमा है और इसके साथ साथ आज का ये जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया है, इस फ़ैसले में इमरान ख़ान को क्या बददियानत करार दिया गया है, बदनीयत करार दिया गया है, इस पर भी हम बात करेंगे। और फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से क्या ऑब्जर्वेशन दी गई है, क्या बात की गई है, और भी कुछ अहम चीज़ें हैं जो इस प्रोग्राम में जहांज़ेब अब्बासी के साथ डिस्कस करेंगे। ये तो मेरा प्रोग्राम है, मेरे व्लॉग के बाद जहांज़ेब अब्बासी के साथ उनका व्लॉग भी रिकॉर्ड करेंगे, तो कुछ बल्कि काफ़ी सारी बातें इसमें भी होंगी, लेकिन काफ़ी बातें हम जहांज़ेब अब्बासी के व्लॉग में भी करेंगे। तो जहांज़ेब अब्बासी, बहुत बहुत शुक्रिया। आजकल आपकी जोड़ी बन रही है मेरे साथ, बल्कि पहले की भी बनी हुई है, वैसे तो इकट्ठे होते थे लेकिन व्लॉग में ज़्यादा सोलो करता था। पहले तो आज के अदालती फ़ैसले के हवाले से बताएं कि अतर मिनल्ला साहब ने क्या कहा है और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कादी फायसा ने इस फैसले में क्या करार दिया है। शुक्रिया इमरान वसीम। पहले तो जो मुत्तफ़िका फ़ैसला है उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 जजेस ने पार्लियामेंट की कॉम्पिटेंसी को एक मरतबा फिर तस्लीम किया है और ये कहा है कि पार्लियामेंट ने ये जो कानून बनाया है ये दुरुस्त है, पार्लियामेंट कानून बना सकता है। और सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो या सुप्रीम कोर्ट का कोई भी जज हो, उसका ये काम नहीं है कि वो पार्लियामेंट क्या कर रही है उसके लिए एक चौकीदार के तौर के ऊपर, गेट कीपर का किरदार, गेट कीपर, चौकीदार, उसका काम ये नहीं है कि पार्लियामेंट को देखते रहें कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। और फिर इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि ये जो कानून पार्लियामेंट ने बनाया है इसमें फंडामेंटल राइट की कहाँ वायलेशन हुई है, इमरान ख़ान जो हैं वो नहीं बता सके। ये साबित करने में इमरान ख़ान नाकाम रहे हैं। मुफ्त वकील दिया गया था एडवोकेट ख्वाजा हारिस को, लेकिन फैसले में लिखा हुआ है कि उन्होंने ग्रेस दिखाया और उन्होंने कहा कि मैं, और ये भी कहा गया कि जिस सरकार फ़ीस देगी, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं बग़ैर फ़ीस के ही इमरान ख़ान की नुमाइंदगी करता हूँ। उसके बावजूद भी इमरान ख़ान केस इस्टेब्लिश नहीं कर सके कि फ़ंडामेंटल राइट की वायलेशन कहाँ पे हुई है। फिर उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से आपने बात की। मंसूर अली शाह साहब पे आते हैं, ये 2 लाइन है, ये मैं पढ़ता हूँ आपके साथ, अपने नाज़रीन को सुनाते हैं। इसमें ये लिखा गया है, अप्लाइंग देयर लॉर्डशिप ओन क्राइटेरिया एंड यास्टिक विच विद रिस्पेक्ट वाज नॉट परमिसेबल इन द टर्म्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। यानी कॉन्स्टिट्यूशन को अगर देखा जाए तो जो जजेस हैं, जो लॉर्डशिप्स हैं, वो अपने क्राइटेरिया बना के, यानी ज़ाती का क्राइटेरिया, क्योंकि जो जजेस होते हैं वो एक हल्फ उठाते हैं, आइन और कानून के ताबे होते हैं। तो यहाँ पे काजी फायसा साहब ने ये जो लाइनें 2 लिखी हैं और 5 जजेस ने इन लाइनों के साथ इत्तेफाक किया है कि जज का कोई क्राइटेरिया नहीं हो सकता, यानी जज की अपनी मन मर्जी, अपनी यार्डस्टिक नहीं हो सकती। अगर कोई मर्जी हो सकती है, यार्डस्टिक हो सकती है, तो वो आइन और कानून की मंशा हो सकती है। इसके साथ साथ एक और लाइन भी है, जहांज़ेब अब्बासी मुझे आप पढ़ने की इजाज़त देंगे, जिसमें ये लिखा गया है, द कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ सेट आउट द रिस्पेक्टिव रोल ऑफ द लेजिस्लेटर। यानी कानून साजों का, पार्लियामेंट का एक जो रोल है वो आइन में मुतय्यन कर दिया गया है। एंड दैट ऑफ द जुडिशरी एंड एवरी केयर शुड बी टेकन टू इंश्योर नाइदर इंक्रोच ऑन टू द डोमेन ऑफ द अदर्स। यानी जो अख्तियारात की तकसीम कॉन्स्टिट्यूशन में कर दी गई है उसकी ड्यू केयर होनी चाहिए, किसी दूसरे इदारे के अख्तियारात पे तजावज़ नहीं होना चाहिए। और आगे लिखा गया है, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन बेटर सर्व द पीपल। यानी जो आइनी इदारे हैं वो आवाम की बेहतर खिदमत कर सकते हैं व्हेन दे रिस्पेक्ट ईच अदर एंड परफॉर्म द फंक्शन रिस्पेक्टिवली ग्रांटेड टू देम बाय द कॉन्स्टिट्यूशन। अगर वो अपने अख्तियारात के अंदर रहते हुए अपना रोल अदा करेंगे, अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम देंगे, तो बेहतर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन की, आवाम की जो है वो खिदमत कर सकते हैं। आखिरी लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है नाजरीन, द चीफ जस्टिस एंड द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आर नॉट गेट कीपर ऑफ द पार्लियामेंट। जो हम बात कह रहे हैं वो फैसले में लिखी गई है। अब बताएं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से उन्होंने क्या लिखा, लेकिन वो लिखने से पहले एक तहमीद बांधी गई कि जब ये नैब तरमीम इमरान खान साहब ने चैलेंज की, तो चैलेंज करने से पहले 5 माह पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का कानून आ चुका था, जिसका ऑपरेशन सस्पेंड कर दिया गया था बनने से पहले ही, और फिर 100 दिन तक
100 दिन तक वो कानून जो है जिसको सस्पेंड किया गया, उन दरखास्तों को जो कानून के ख़िलाफ़ आई थी उन पर समाअत नहीं की गई, और फिर दूसरी समाअत हुई 18 सितंबर 2023 को, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज़ साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने। अब बताएं कि मंसूर अली शाह साहब के हवाले से क्या लिखा गया है। मैं पैराग्राफ ही आपको दे देता हूँ अगर आपको ज़रूरत हो। जी, उसमें बुनियादी तौर पे हुआ ये था कि जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून आ गया था तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक नोट लिखा था, और उस नोट में जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कहा कि अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून आ गया है, इसलिए नैब कानून को, ये जो केस हम सुन रहे हैं, आप इसको होल्ड करें और पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून का फैसला दें, या फिर एटलीस्ट उन्होंने कहा था कि 5 रुकनी बेंच बना के इसको या इसके लिए बड़ा बेंच बना दें। तो वो दोनों बातें नहीं हुई, और उसके बावजूद प्रोसीडिंग कंटिन्यू हुई। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी बेंच से नहीं उठे, वो भी उसमें बरकरार रहे। तो ये उसका पूरा बैकग्राउंड जो है वो कोर्ट ने अपने इस फैसले में कहा है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं इस जजमेंट में ये समझता हूँ उसमें नहीं, आगे चल के ये भी लिखा गया ना, हैड जस्टिस मंसूर अली शाह डिसएसोसिएटेड हिम फ्रॉम द बेंच, द पिटीशन कुड देन नॉट have been heard by the remaining 2 judges nor could it have been decided by them। यानी वो कह रहे हैं कि अगर मंसूर अली शाह साहब एतराज़ तो कर रहे थे कि कानून आ चुका है तो कानून के बाद 5 रुकनी बेंच बना दें, अगर वो बेंच से अलग हो जाते तो 2 रुकनी बेंच, जिसमें बंदियाल साहब थे या इजाजुल एहसन साहब थे, वो ये फैसला इस केस को सुन नहीं सकते थे, ना फैसला कर सकते थे। ये किस हद तक बात दुरुस्त है कि मंसूर अली शाह साहब अलग हो जाते तो बंदियाल साहब ये फैसला न दे सकते? काफ़ी दुरुस्त मालूम होती है, और लेकिन मंसूर साहब ने बहरहाल अपना व्यू दिया था। आपको याद है ये फ़ौजी अदालतों का जो केस उमरता बंदियाल साहब ने एक बड़ा बेंच बनाया था, तो उसमें भी यही एतराज़ था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का। तो चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब उठ गए थे और उन्होंने कहा था कि नहीं, जब तक आप उसको डिसाइड नहीं करते मैं इस बेंच में नहीं बैठूंगा। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने भी उनके साथ थे। तो यहाँ पे बहरहाल एक ऑब्जेक्शन था जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, तो उसके बावजूद फिर वो कंटिन्यू उन्होंने किया। ये एक ऑब्जर्वेशन है जी, एक ऑब्जर्वेशन है जो इस फैसले में दी गई है जी 5 रुकनी बेंच के फैसले की जानिब से, और इस फैसले के साथ 4 जजेस ने इत्तफाक किया है, और अत्तर मिनल्ला साहब ने सिर्फ इस हद तक इख्तलाफ किया है कि जो हुकूमती अपीलें हैं जी, एक तो ये है कि वो अपीलें नहीं हो सकती थी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत, और जो मुतासरा फ्री कैन की अपील हैं उनको एक्सेप्ट किए हैं, लेकिन ये भी अत्तर मिनल्ला साहब ने लिखा है कि वो फैसले का जो कंक्लूजन है उसके साथ इत्तफाक करते हैं, लेकिन रीजनिंग जो है वो अपनी वो देंगे। अच्छा, वैसे लेकिन इसके ऊपर मैं एक चीज़ ऐड करूं, ये जो जस्टिस अत्तर साहब ये कह रहे हैं ना कि वफाकी हुकूमत की जो अपील है ये काबिल समाअत नहीं है, ये प्रोसीडिंग के दौरान भी ये क्वेश्चन उठा था, तो इस पर फिर अटॉर्नी जनरल ने बड़ा अच्छा जवाब दिया था। अटॉर्नी जनरल ने ये कहा था कि ये जो तरमीम है ये फेडरल लॉ है, तो फेडरल लॉ अगर सुप्रीम कोर्ट स्ट्राइक डाउन कर दे कि ये फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट है, तो हम उसको डिफेंड नहीं करेंगे तो और कौन करेगा? तो ये तो भाई हमारा कानून है, तो इसलिए हम अपील में आए हैं। तो बहरहाल उसके बावजूद उन्होंने एक इजाफी नोट, अब देखें उनका क्या आता है, हो सकता है वो हिस्ट्री भी थोड़ी बहुत लिखी जाए, 47 में ये हुआ, 48, वो पिछले 3-4 नोटों में यार वो करते रहे ना। इस फैसले में इमरान खान साहब ये जो तरमीम को चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट दौड़े दौड़े पहुंचे थे, पार्लियामेंट का तो उन्होंने बाइकआउट कर दिया था कि रन अवे पार्लियामेंटियन, हाँ रन अवे पार्लियामेंटेरियन, ये मंसूर शाह साहब ने कहा था। वो पार्लियामेंट के भगोड़े थे ना बेसिकली। हाँ, तो वो पार्लियामेंट में तो नहीं बैठे थे, तो यहाँ पे वो आ गए थे। वैसे मंसूर शाह साहब की ऑब्जर्वेशन थी, आज अगर आप कुछ दोस्तों को पीटीआई वालों को बताएंगे वो कहेंगे मंसूर शाह साहब ने नहीं दी थी। एग्जैक्टली क्या कहा था? यही कहा था कि एक रन अवेयर पार्लियामेंटेरियन जो है, जो पार्लियामेंट से भागा हुआ है, भगोड़ा है, वो पार्लियामेंट से भाग के उस कानून साजी को सुप्रीम कोर्ट में कैसे चैलेंज कर सकता है, ये वो बुनियादी पॉइंट था। और फिर इसी के ऊपर डाइसेंट भी उन्होंने किया और ये कहा कि पार्लियामेंट कॉम्पिटेंट है। लेकिन यहाँ पे ये इमरान खान साहब का जिक्र किया है पैरा 21 में चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने, और जजेस ने उनके साथ इत्तफाक भी किया है कि इमरान खान साहब जब खुद वज़ीर आज़म थे वो क्या करते रहे, बताएं ना, वो सारा जिक्र करें ना। इमरान खान जब खुद वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने भी कुछ तरमीम की, और वो बेसिकली इन तरमीम के आर्किटेक्ट थे, मेमार थे। नहीं, आप इसको फॉर्मल वे में, इनफॉर्मल वे में बताएं कि खान साहब क्या करते रहे और फिर फैसले पे आए। हाँ, इमरान खान बेसिकली इस कानून में तरमीम करते रहे, और फिर उन्हीं तरमीम को पीडीएम की हुकूमत ने भी कंटिन्यू किया और उन तरमीम को शामिल रखा इसमें। तो फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में ये भी कहा है कि इमरान खान नेक नियति के साथ सुप्रीम कोर्ट आई ही नहीं। ऐसे नहीं है लाला, ऐसे नहीं है। देखें ना, आप सही, आप बात ठीक कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आप उसको डिस्क्रिप्शन आपकी ठीक नहीं है। फैसले में ये लिखा गया है कि पैराग्राफ 21 में, अब उसकी जब मैं इंटरप्रिटेशन करूंगा कि जब इमरान खान साहब खुद वज़ीर आज़म थे
اور ان کے دور میں ان کے سیاسی مخالفین کو پکڑا جا رہا تھا نیب قانون کے نیچے، ان کے جسمانی ریمانڈ 90 دن کے لیے جا رہے تھے، ان کو جیلوں میں ٹھونسا جا رہا تھا، ان کو جیلوں میں پھینکا جا رہا تھا، ان کے اے سی اتروانے کی بات کی جا رہی تھی، تو اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں خود نیب قانون میں آرڈیننس کے ذریعے ترامیم کر رہے تھے، آرڈیننس کے ذریعے ترامیم کر رہے تھے، حلال ترامیم کر رہے تھے، اور وہ بھی آرڈیننس کے ذریعے پارلیمنٹ کو بائی پاس کر کے، حالانکہ پارلیمنٹ موجود تھی، عمران خان کے پاس اکثریت موجود تھے، لیکن آرڈیننس آتا تھا، ٹھیک ہے، آرڈیننس آتا تھا، جاوید اقبال صاحب کی پھر وہ آڈیو بھی آ جاتی تھی، اس کے بعد جاوید اقبال صاحب کے دور میں پھر کیسے ان کے سیاسی مخالفین کو پکڑا گیا، تو عدالتی فیصلے میں یہ لکھا گیا، میں اپنے طریقے سے بیان کر رہا ہوں، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی ہے، اس میں کہا گیا کہ موسٹلی جو ترامیم عمران خان صاحب نے چیلنج کی وہ خان صاحب خود اپنے دور میں آرڈیننس کے ذریعے کرتے رہے، ان کے معمار تھے، ان کے آرکیٹیکچر تھے، لیکن جب عمران خان صاحب بھگوڑے بن گئے، جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا کہ رن اوے پارلیمنٹیرین، تو پھر پارلیمنٹ سے بھاگنے کے بعد سپریم کورٹ میں آ گئے، اور سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کو چیلنج کیا، تو سپریم کورٹ نے آج کے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ یہ ایکٹ عمران خان کا کہ خود تو کرتے رہیں وہ ترامیم حلال، اور اگر پارلیمنٹ نے کر دی، عوام کے منتخب نمائندوں نے کر دی، اس کو چیلنج کر دیا، یعنی وہ حرام قرار پائیں۔ پارلیمنٹ کا اختیار ہے قانون سازی کا، پارلیمنٹ کا اختیار حرام قرار دیا خان صاحب نے، اور اپنا اختیار آرڈیننس کے ذریعے حرام قرار دیا، تو حلال قرار دیا۔ تو اس پہ عدالت نے یہ لکھا ہے کہ عمران خان ڈڈ ناٹ ایکٹ بونا فائڈے، یعنی نیک نیتی کے ساتھ نہیں آئے تھے، لیکن میں اس کو ریورس کروں، ریورس انجینئرنگ، جب آپ مطلب اس میں نام نہیں لیا گیا نا، اس کا مطلب ہی ہے، یہ تو مطلب قاضی فیصل صاحب نے تو ٹھیک لکھا ہے، ایسے ہی لکھنا چاہیے تھا، لیکن اس کو اگر ہم دیکھیں گے، اس کی انٹرپریٹیشن کریں گے، اگر نیک نیتی کے ساتھ نہیں آئے تھے تو کیا مطلب ہے، ہمیں اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ بدنیتی کے ساتھ آئے تھے، میلا فائڈے انٹینٹ تھا ان کا۔ تو بدنیتی کیا ہو سکتی ہے پھر بتائیں؟ بدنیتی یہی ہو سکتی ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے وہ اسی طرح چلتی رہے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ سیاستدانوں کو ان نیب ترامیم کی وجہ سے دبایا جاتا رہے۔ یہ الگ بات کہ اب اسی معاملے پہ عمران خان جو ہے وہ خود اس کا شکار ہے۔ دوسری ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں، اس ججمنٹ میں پرویز مشرف کا بھی ذکر ہے، وہ تو آپ نے ڈسکس ہی نہیں کیا۔ اچھا، وہ پیرے آپ نے پڑھے تھے، میں نے پیج 7 سے آگے پڑھا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ فیصلہ آپ دیکھیں نا، بندیال صاحب کے دور میں آتے تھے فیصلے، یا اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں بڑے لمبے لمبے چوڑے فیصلے ہوتے تھے، 50 صفحات کا، 80 صفحات کا، 90 صفحات کا، 125 کا، شارٹ اینڈ سویٹ۔ تو یہ فیصلہ شارٹ اینڈ سویٹ 16 صفحات کا صرف فیصلہ ہے، تفصیلی فیصلہ۔ وہ ویسے بھی تو آپ دیکھیں نا کہ جب بندیال صاحب نے سماعت کی تھی تو 55 سماعتیں کی تھیں، عمران خان کی درخواست پہ 55 سماعتیں ہوئی، لیکن مجھے ایک خدشہ ہے۔ وہ کیا؟ یہ تفصیلی فیصلہ 16 صفحات کا ہے، ایڈیشنل نوٹ کہیں 50 صفحے کا نہ آ جائے۔ اچھا، میں پرویز مشرف کے اوپر آتا ہوں۔ پرویز مشرف پہ آ جائے۔ اس فیصلے میں سپریم کورٹ نے یہ لکھا ہے کہ پرویز مشرف جو ہیں، جب انہوں نے قبضہ کیا اقتدار کے اوپر، وہ ججز جنہوں نے اس مارشل لاء کی توثیق نہیں کی، ان ججز کو جب گھر بھیجا گیا تو پھر اپنے اقتدار پر قبضہ کرنے کے چند ہی دنوں میں پرویز مشرف نے یہ قانون بنایا۔ اور مقصد کیا تھا قانون بنانے کا کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن؟ نہیں، اس وقت لاء میں یہ لکھا گیا تھا، جو نیب نے لاء بنایا، نیب کا لاء بنا کہ ہم نے کرپشن کی روک تھام کرنی ہے، لیکن اصل میں وہ سیاستدان یا وہ پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے مشرف کا ساتھ دیا وہ نیب سے باہر ہو گئے۔ اچھا، میرا آپ سے ایک سوال ہے، اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ مشرف نے اپنے آپ کو خود اختیارات دے دیے، قانون ساز کے بھی، اب سر میرا ایک سوال ہے نا، اور ججز کو ریموو کیا گیا۔ عمران، میرا ایک سوال ہے، اب پرویز مشرف کے ساتھ کون ملا تھا اس وقت؟ کون مل گیا تھا جن کو پھر این آر او ملا؟ نہیں، آپ کے پی کا، میں چودھریوں کی بات کر رہا ہوں، ہمارے پنجاب چودھری وہ ہیں، اور بھی بڑے نام ہیں جو آج کل پی ٹی آئی میں ہیں، ایک تو یہ بھی بات میں سمجھا کہ آپ وہ کے پی کے کی جو صوبائی کابینہ بنی تھی اس میں کوئی منسٹر بھی بنے تھے، آپ شاید اس کا ذکر کر رہے ہیں۔ نہیں، اس کا اچھا، ادھر نہیں جا رہے آپ نہیں جا رہے تو میں وہ ویسے چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا تھا کہ جب مارشل لاء لگتا ہے تو کوئی وزیر بن جاتا ہے تو کوئی کیا بن جاتا ہے، وہ خیر وہ کئی سب کہہ چکے ہیں، تو اس پہ کیا مزید بات؟ اچھا، یہ بتائیں، اب اس فیصلے کے بعد جو ایک ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آج جو جاری کر دیا گیا ہے، ویب سائٹ پہ اویزاں کر دیا گیا ہے، عمران خان صاحب کا جو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے، جو توشہ خانہ کا کیس ہے، اس میں عمران خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا، یہ آپ اپنے طریقے سے بتائیں گے؟ کیونکہ آپ کے پروگرام میں نے اپنے طریقے سے اس کی انٹرپریٹیشن کرنی ہے کہ خان صاحب کو ریلیف نہیں ملے گا آج کے اس فیصلے کے بعد۔ ٹھیک ہے، اچھا اب پہلے چلتے ہیں بیک گراؤنڈ کے اوپر۔ نیب قانون میں 3 ترامیم کی گئی تھی،
پہلی، دوسری اور تیسری. ہاں. یہ جو تیسری ترمیم تھی یہ سپریم کورٹ میں نیب کیس پینڈنگ تھا اور 6 سماعتیں ہو چکی تھیں، اس وقت یہ ترمیم کی گئی. اس ترمیم کو پی ٹی آئی نے یا عمران خان نے سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کیا. لیکن اب اس چیز کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں، یہ تینوں ترامیم اب بحال ہو چکی ہیں. جی ہاں. اب ایک تیسری تو چیلنج ہی نہیں تھی نا، وہ تو انٹیکٹ موجود، وہ تو انٹیکٹ ہے. وہ آلریڈی موجود ہے، 2 اور بحال ہو گئی. ہاں. اب تیسری ترمیم امپورٹنٹ کیوں ہے؟ یہ اہم اس لیے ہے کہ اس وقت بات یہ کی جا رہی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ میں جو ملک ریاض حسین کو جو پیسے دینے کا معاملہ تھا وہ کیبنٹ کی منظوری تھی. تو نیب قانون میں جو کیبنٹ کی منظوری ہے اس کو نیب کی دسترس سے امینڈمنٹ کے ذریعے باہر کر دیا ہے، اس لیے عمران خان کو اس کا فائدہ پہنچ سکتا ہے. یہ ایک آرگیومنٹ کیا جا رہا ہے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت کی کابینہ کا جو 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے جو معاملہ تھا، ویسے تو میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، معذرت آپ ناظرین سے. عمران خان صاحب نے تو کورٹ میں یہ بھی کہا تھا کہ بھلے میں بھی ان ترامیم سے بڑھ جاؤں، مطلب مجھے بھی اس کا نقصان پہنچے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں ان ترامیم کا فائدہ نہیں لینا چاہتا. اب عمران خان صاحب ان ترامیم کا کیوں فائدہ لینا چاہتے ہیں؟ تو کیا فائدہ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ عمران صاحب فائدہ ملے کون چھوڑتا ہے؟ یہ تو ایسی سیاسی باتیں ہوتی ہیں، یہ تو آپ اور میں دونوں جانتے ہیں. لیکن کیا فائدہ ملے گا؟ بھائی جس کو جو ملے وہ لے لیتا ہے. میں آپ کو یہ بتا لے لیتا. اچھا ٹھیک ہے، فائدہ ملے گا. دیکھیں جو دوسرا توشہ خانہ کا ریفرنس ہے نا، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کی اماؤنٹ 50 کروڑ سے کم ہے. تو تھریش ہولڈ تو 50 کروڑ ہے، وہ تو باہر ہو گیا. اب جو توشہ خانہ مین ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اربوں کا معاملہ نہیں، وہ کنوکٹ ہو چکا ہے توشہ خانہ. ٹھیک ہے، لیکن وہ اپیل میں تو آئے گا نا جی. اب جو وہ بھی اربوں کا معاملہ ہے، وہ ہے اربوں کا معاملہ، اس پہ تو نہیں ہوگا. اب 190 ملین پاؤنڈ میں یہ جو کیبنٹ، وہ بھی 50 ارب روپے کا کیس ہے. ہاں. اب میں اس میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کیبنٹ کے ممبران کا اپنی خود اسٹیٹمنٹس ٹی ویوں کے اوپر بعد میں آ کے وہ کہہ چکے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں تو ایک بند لفافہ دیا گیا تھا اور کہا تھا جی یہ سائن کر لو، ہمیں پڑھایا ہی نہیں کیا. تو کیبنٹ ممبران نے اپنا مائنڈ اپلائی کیے بغیر ایک سیلڈ انویلپ کے اوپر سائن کر دیے. تو کیا یہ کیبنٹ کا فیصلہ اس کو تسلیم کیا جا سکتا ہے؟ یہ وہ کوشچن ہے. لیکن ان ترامیم میں جہانگیر صاحب یہ بھی ایک نقطہ آئے گا نا کہ جو کرپشن کی بات ہوتی ہے، اختیارات کے ناجائز استعمال کی بات ہوتی ہے، کہ اگر آپ نے اختیار کا ناجائز استعمال کیا اور آپ نے کوئی گین حاصل کیا تو گین بھی تو نظر آ رہا ہے نا. القادر ٹرسٹ کے 458 کنال زمین وہ بھی تو نظر آ رہی ہے نا. جی وہاں پہ لی، وہ بھی ایک ایشو ہے. تیسری امپورٹنٹ بات، یہ جو نیب ترامیم، جو تیسری ترمیم ہے نا نیب کی، اس میں یہ کہا ہوا ہے کہ وہ کیسز جو ان امینڈمنٹس کے بعد اگر نیب کے اختیار میں نہیں ہوتے تو آل پینڈنگ انکوائریز ریکوائرڈ ٹو بی ٹرانسفر انڈر سب سیکشن 3 شیل بی ایگزامنڈ بائی دی چیئرمین نیب جو ہیں وہ ان انکوائریز کا جائزہ لیں گے اور پھر اس کے بعد وہ کیسز متعلقہ فورمز کے اوپر بھیج دیے جائیں گے. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ انکوائریز نیب سے اگر بند ہو گئی ہیں تو صرف نیب کی حد تک ہی ہے. یہ اور فورم جیسے ایف آئی اے ہے، اس کے علاوہ آپ احتساب کا کیسے، اینٹی کرپشن ہے، ایف بی آر ہے، تو یہ معاملات وہاں بھی جا سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اس لا کے آخر میں یہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ جہاں پہ لفظ کورٹس تھا نا اس میں ٹربیونلز کا لفظ ایڈ کر دیا گیا. یہ زمین کہاں پہ تھی؟ یہ جیلم میں ہے نا. القادر ٹرسٹ جیلم کس میں آتا ہے؟ پنجاب میں. پنجاب میں کوئی اینٹی کرپشن کا محکمہ ہے نا، اینٹی کرپشن پنجاب ہے نا. اچھا ٹھیک ہے. تو دوسری اہم بات یہ ہے کہ جب یہ یہاں پہ اس لاء میں لکھا ہوا ہے کہ جو لفظ کورٹس ہیں، کورٹس کی جگہ پہ ٹربیونلز ایڈ کیے گئے ہیں، تو میرے خیال میں جو میری رائے ہے، جو میں نے اس لاء کو پڑھا ہے، یہ نیب قانون میں ایک ترمیم اور ہونے جا رہی ہے. ایک ترمیم اور ہوگی اور اس میں مزید ایکسپلین کیا جائے گا کہ یہ ریلیونٹ فورمز کون کون سے ہیں. اگر نیب کے تھریش ہولڈ کے اوپر نہیں آتے تو ہو سکتا ہے دیگر کیسز بھی جہاں سے بابا صاحب چلتے ہیں آپ کے وی لاء کی طرف. لیکن کرکس یہ ہے، یہ آخر میں بات یہ ہے کہ خان صاحب کا اگر توشہ خانہ 2 کیس میں ان کو ریلیف ملا اور نیب کے ڈومین سے نکل جاتا ہے، یا فرض کریں 190 ملین پاؤنڈ والا کیس بھی نکل جاتا ہے، تو یہ دوسری عدالتوں میں چلا جائے گا. اور دوسری عدالتوں میں جانے پہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کو کیا بھگتنا پڑے گا، کیا فیس کرنا پڑے گا، ان کے ساتھ کیا ہوگا، یہ جہاں زیب عباسی صاحب کے ولاگ میں ہم ڈیٹیل، کیونکہ اس میں نے تبصرہ کرنا ہے، انہوں نے سوال کرنے ہیں، تو میں بتاؤں گا کہ خان صاحب کے ساتھ وہاں پہ ہونا کیا ہے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.